नाजरीन और सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शहज़ादा खालिद और आप देख रहे हैं SK न्यूज़ एंड व्यूज़। आज का हमारा मौजू है पैमाना, तराजू। ये ऐसा मौजू है कि जो इंतहाई अहम है और हमें आपस में लड़ाई झगड़े करने की बजाय और फजूल दलाइल देने की बजाय हमें हर बात को चेक करने के लिए पैमाना इस्तेमाल करना चाहिए। अब मसलन कोई तोड़ने वाली चीज़ है, कोई वज़न है, एक बंदा कहता है जी ये चीनी जो है ये किलो से कम है, ये आपने पूरी नहीं दी, और दुकानदार कहता है कि पूरी दी, और दो गाहक और दुकानदार बहस कर रहे हैं, तो उससे बेहतर है कि आप चीनी को तराजू पे रख लें, उसको उसका वज़न कर लें, पैमाना इस्तेमाल कर लें। इसी तरह कोई कपड़ा है, वो दुकानदार कहता है जी मैंने पूरा दिया है, और गाहक कहता है कि जी आपने कपड़ा जो है ना वो सही नहीं दिया, ये कम है, तो आप वो मीटर के साथ, फुट के साथ, गज़ के साथ उसकी पैमाइश कर सकते हैं। तो बहस की, लड़ाई की ज़रूरत नहीं। इसी तरह हम सियासत के मामले में भी बहस करते हैं और अपनी अपनी पार्टी की बिला वजह हम हमायत करते हैं या तनकीद करते हैं, हम उसको भी किसी पैमाने पे ले जा सकते हैं। हर चीज़ का एक पैमाना है। अब अगर हमें ये कोई पूछे कि बताएं जी हमारी हुकूमत जो है या जब से पाकिस्तान बना है कौन सी हुकूमत ठीक है या कौन सी गलत है, तो इसके लिए भी बहुत से पैमाने हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मसलन कि अगर हम सब एक छोटा सा पैमाना ये देख लेते हैं कि जी किस हुकूमत ने कितने कर्जे लिए और किस हुकूमत ने कितने कर्जा उतारा, और अगर जो कर्जा लिया है वो कहाँ इस्तेमाल किया, ये एक छोटा सा पैमाना है। हम इसको देख के किसी हुकूमत की कारकर्दगी जो है उसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी तरह अगर कोई बंदा मुहिब वतन है या कोई बंदा गद्दार है या कोई एजेंट है, तो वो उसकी जो है बातों को ना देखें। बातों से तो कोई बंदा भी अपने मुंह से नहीं कहेगा कि जी मैं गद्दार हूँ या मैं एजेंट हूँ या फला। इसी तरह ये है बिल्कुल सेम कि कोई एक दुकानदार है, तो कोई भी ऐसा दुकानदार नहीं होगा बाज़ार में जो बैठा और वो कहे कि जी मेरा माल घटिया है, मेरा माल जो है वो ठीक नहीं है, और वो गाहक से कहे कि जी आप किसी और दुकान से ले लें, या वो ये कहे कि जी मेरा माल बहुत नाकस है, नकम्मा है, और आप मुझसे ख़रीद लें। अगर कोई दुकानदार खुद ये कहे कि मेरा माल घटिया है, मैं घटिया माल रख के बैठा हुआ हूँ, तो कोई भी गाहक उससे माल नहीं ख़रीदेगा, क्योंकि ऑब्वियसली ये वाज़ेह है कि दुकानदार अपने माल की तारीफ़ें ही करेगा। इसी तरह सियासतदान हो या ब्यूरोक्रेट हो या कोई भी हो, वो कभी भी ये नहीं कहेगा कि जी मैं एजेंट हूँ या मैं गलत हूँ या मैं करप्ट हूँ या मैं गलत या झूठा हूँ। तो इसलिए ये हमने देखना है, तो हमने उसके लिए पैमाने बहुत से मौजूद हैं, हम पैमानों पे जाएंगे और इस लिहाज से हम उसको परखेंगे। तो आज का ये जो मौजू है कि हमने जो मसलन दलाइल देते हैं कि एक आदमी के ख़िलाफ़ कोई हमारा सियासतदान ले लें या कोई भी आदमी ले लें, उस पर कोई अदालत में केस चलता है, तो सारी की सारी उसकी पार्टी जो है वो उसकी हमायत में निकल आती है और वो कहती है ये बिल्कुल ठीक है। इसी तरह मसलन एक पनामा लीक्स का मामला हुआ था, उसमें हमारे भी सियासतदानों के नाम आए, उसमें बरतानिया के भी सियासतदानों के बड़े बड़े अहदेदारों के नाम आए। तो बरतानिया में के केस चला पनामा लीक में जिसके नाम आए, तो उस सियासी पार्टी के किसी भी बंदे ने उसके जो है ना हमायत नहीं की अपने लीडर की, और सब ने कहा कि जी अदालत जाने और आप जाने। यहाँ पे क्या होता है कि किसी एक सियासतदान पे केस होता है तो वो अदालत का और उस बंदे का मामला नहीं, सारी की सारी पार्टी जो है वो ग्रास रूट लेवल से लेके ऊपर तक सारे के सारे उसकी हमायत में जो है ना बोलना शुरू कर देते हैं। और ये हमारी कौम का बहुत बड़ा अलमिया है कि जिसका जो लीडर है, जिस पार्टी के साथ जिसका तल्लक है, उसका लीडर 2 और 2 5 कहता है तो सारे के सारे उसको 5 कहने लग जाते हैं। किसी भी सतह पे कोई भी बंदा जाके उसको नहीं कहेगा कि ये जी 5 नहीं होते 4 होते हैं, सिर्फ इस वजह से कि वो उस पार्टी से उसका तल्लक है। तो हम में ये जुर्रत होनी चाहिए कि मसलन मेरा जो है किसी भी सियासी पार्टी से तल्लक हो, अगर मेरा लीडर जो है वो कोई गलत बात करता है तो मुझे उसकी बात को पैमाने पे देखना चाहिए। अगर वो तराजू पे पैमाने पे वो ठीक नहीं, तो फिर हमें उसकी हमायत नहीं करनी चाहिए। अब इसी तरह जो पैमाना है, मसलन जो बंदा बिल्कुल मुखलस है, जो हमारा सियासतदान या जो हमारा खैर खा बिल्कुल मुखलस है, वो बार बार हमारा दरवाज़ा नहीं खटखटाएगा, वो बार बार हमें आके नहीं कहेगा कि जी मैं आपकी खिदमत के लिए आया हूँ। मसलन इसमें मिसाल, हालिया मिसाल जो है मरहूम डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब की है, जो हमारे मोहसिन पाकिस्तान है। उन्होंने जो सियासी जमात बनाई और उन्होंने इलेक्शन लड़ा
میزائل ان کا نشان تھا، تو کتنا ہماری قوم نے، بتائیں ذرا کہ کتنے لوگوں نے ان کو ووٹ دیا؟ تو یہ جو اچھا بندہ ہوگا، جس کی نیت ٹھیک ہوگی، وہ بار بار دروازہ نہیں کھٹکھٹائے گا، وہ بار بار ہمارے دروازوں پہ، عوام کے دروازے پہ نہیں آئے گا۔ یہ عوام کو چاہیے، ایک طرف تو عوام جو ہے وہ کہتے ہیں جی سیاست جو ہے اس میں اس کو ٹھیک ہونا چاہیے، اس میں ٹھیک لوگ آنے چاہیے، اور دوسری طرف جو ٹھیک لوگ آتے ہیں ہم اس کو قبول نہیں کرتے، ہم اس کو ووٹ نہیں دیتے، اور صرف یہی کوئی کہہ دے گا کہ جی پتہ اس نے تو جیتنا ہی نہیں ہے، اس کو ووٹ دینے کا کیا فائدہ؟ کوئی جیتے یا ہارے، ہمیں اپنے ضمیر کے مطابق، ہمیں پیمانے کے مطابق، ہمیں اصول کے مطابق، اور ہمیں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیروی کرتے ہوئے اچھے بندے کو ساتھ دینا چاہیے اور برے بندے کو ووٹ نہیں دینا چاہیے۔ تو اب ڈاکٹر عبد القدیر کے ساتھ ہم نے کیا سلوک کیا؟ ہماری قوم ایسی ہے، ہمارا جو عوام، پاکستانی عوام ایسے ہیں کہ جو اپنے لیے سڑکوں پہ نہیں آئیں گے، وہ جو کسی کی حمایت میں، دوسروں کی حمایت میں، میں اب کسی کا نام نہیں لیتا، جو سیاستدان ہیں، اپنی اپنی پارٹی کے لوگ جو ہیں اپنے اپنے سیاستدانوں کو بچانے کے لیے سڑکوں پہ آئیں گے، مارے کھائیں گے، لیکن وہ اپنے حقوق کے لیے وہ سڑکوں پہ نہیں آتے۔ ہماری عوام نے کبھی اس لیے سڑک پہ نہیں آئی کہ جی یہ دیکھیں کہ بجلی جو ہے مہنگی ہو رہی ہے تو اس کا حل ہونا چاہیے، یا مہنگائی ہے، یا بے روزگاری ہے، یا اس معاملوں پہ ہماری عوام جو ہے وہ سڑکوں پہ نہیں آئے گی، بلکہ اپنے اپنے لیڈروں کی خاطر جو ہے نا وہ سڑکوں پہ آئیں گے۔ تو ہمیں یہ چیز سوچنی چاہیے کہ کوئی اپنا ہو یا بیگانہ ہو، یہ سارے لیڈر ہمارے ملک کے ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، ہمارے پاکستان کے شہری ہیں، سب ہی قابل احترام ہے، لیکن ہر ایک بندے کو اپنا اپنا ووٹ کا، اپنی اپنی رائے کا حق ہے۔ تو اس کو یہ چاہیے کہ وہ کسی نہ کسی پیمانے پہ رکھ کے تو اپنا جو ہے وہ ووٹ دے، اپنی بات کرے، بغیر دلائل کے، بغیر کسی چیز کے۔ جس طرح کہ میں نے ایک مثال دی کہ جی فرض کیا کسی حکومت کو دیکھنا ہے تو صرف ایک چھوٹا سا پیمانہ ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے اور آج تک کس حکومت نے کتنا قرضہ لیا، قرضے میں اضافہ کیا یا قرضے کو کم کیا، اور قرضہ کہاں استعمال کیا۔ اسی پیمانے کے ساتھ ہم کسی بھی حکومت کی گریڈنگ کر سکتے ہیں، اس کی درجہ بندی کر سکتے ہیں کہ کون سی حکومت بہتر ہے۔ پھر کون بندہ بار بار آپ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کہ میں آپ کی خدمت کے لیے آیا ہوں، اور کون بندہ جو ہے وہ ایک دفعہ ہی آئے گا، اور جو بلکہ اچھا بندہ ہوگا وہ خدمت کے لیے نہیں آئے گا، عوام کو خود اس کے پاس جانا پڑے گا کہ آئیں جناب، آپ کا یہ حق بنتا ہے، آپ آئیں، ہم آپ کو جو ہے نا منتخب کرتے ہیں، یا آپ کی ہمیں ضرورت ہے۔ تو ہمیں یہ سوچ بدلنی چاہیے، عوام کو یہ سوچ بدلنی چاہیے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کس بندے کو ہم سیاست میں لائیں گے۔ تو یا تو اس سیاست کو ٹھیک کرنا ہے تو یا تو اس میں اچھے بندوں کو لائیں، تو یا اس نظام کو بدلیں۔ یہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ یہ ایسا ہی نظام ہو اور پھر یہ بندے بھی یہ ٹھیک ہو جائیں، اور یہ سارے کی ساری ذمہ داری جو ہے یہ عوام پہ بنتی ہے کہ عوام نے دیکھنا ہے کہ ہم نے کس کا ساتھ دینا ہے اور کس کا ساتھ نہیں دینا، کون اچھا ہے، کون برا ہے، کون ہمارے لیے فائدہ مند ہے، کون ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ اور اس کو دیکھنا جو ہے بہت آسان ہے۔ ہاں، معمولی سی سوچ جو ہے، میں نے پچھلے اپنے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ اگر ہم بازار جاتے ہیں تو 100 روپے کی 200 روپے کی چیز لینے جاتے ہیں تو ہم کتنی تسلی کرتے ہیں، ہم دکاندار قسمیں بھی کھائے تو ہم اس کی قسموں پہ بھی یقین نہیں کرتے، تو ہم ووٹ دیتے وقت کوئی تسلی نہیں کرتے۔ تو میری یہ گزارش یہ ہے کہ ووٹ دیتے وقت جو ہے پیمانہ کوئی ڈھونڈیں، پیمانہ سامنے رکھیں اور اس پیمانے کے مطابق فیصلہ کریں۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔